वक़ा साहब बादशाह हुसैन इनको तंदुरुस्ती भी दे और इनके इल्म में इजाफ़ा भी दे और इनको मज़ीद पढ़ने की तौफीक भी दे। जब भी मांगो या जेड़े ले भी मांगो सखियां कोलों फजल मांगो। मस्जिद कूफा जनाब अली मुर्तज़ा बादशाह तशरीफ नमा शहनशाह फरमाया जदों भी मंगो जो भी मंगो अल्लाह कोलों फजल मंगो। एक बंदा उठा सका बादशाह तुसा बार बार कह रहे हो अल्लाह कोलों फजल मंगो। जनाब अली मुर्तज़ा बादशाह ने फरमाया बेशक ठीक है अल्लाह आदल भी तो है। या अली ये बात तो बिल्कुल ठीक है कि वो आदल भी हैं। जनाब अली मुर्तज़ा बादशाह ने फरमाया इंसान जिंदा है जी बादशाह जिंदा है, इंसान मौत जी आमनी है। बादशाह फरमाया जेड़ी मौत है ना ये अल्लाह दा अदल है, जेड़ी कब्र च जाए ना ये अल्लाह दा फजल। हाय हाय हाय। शहनशाह फरमाया जेड़ी मौत है ये अल्लाह दा अदल है ते जेड़ी कब्र दी जाए ना और रहमान दा फजल है। बिला तखीर जनाब दे सामने मुकामी खतीब उनके फौरन बाद मखदूम जनाब सज्जाद अली अकबर साहब जो कि अलमे पाक हजरत अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम शहनशाह वफा सुल्तान करबला नवाबे करबला जोरे कमरे बनी हाशम बरामद कराएंगे। जनाब अल्लामा सज्जाद अली अकबर साहब उनसे कबल जनाब डॉक्टर गुलाम शब्बीर साहब जो आपसे खिताब फरमाएंगे। जी बिस्मिल्लाह। ठीक है खड़े हो ठीक है बस थोड़े ज़्यादा ठीक है। बरअज़मत मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात। औज़ु बिल्लाहि समीउन अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल लज़ीना इस्तफ़ा ख़ुसूसन अला मुहम्मदिन मुस्तफ़ा सलवात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम यजदका यतीमन फ़ावा व वजदका आइलन फ़अगना व वजदका ज़ाइलन फ़हदा सलवात। मैंने तो ऐसे ही पढ़ना है, आपने अगर सलवात भी ऐसे ही पढ़नी है तो मैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नारे रिसालत या रसूल अल्लाह नारे हैदरी या अली बिस्मिल्लाह जी सलामत रहो जी। क्योंकि मैं सुर नहीं पढ़ सकता, सुर मुझे आती नहीं है। मैं तो वो कसीदा पढ़ता हूँ जो अल्लाह ने भेजा है रसूल ने सुनाया है। ये मैं नहीं, वो कसीदा तो मुझे आता ही नहीं जो मेरे उस्ताद ने लिखा, उस्ताद के उस्ताद ने। वो कसीदा जो अल्लाह ने भेजा, जबरील लेके आया, मोहम्मद मुस्तफ़ा की ज़ुबान से हमें सुनाया गया और हम भी वही कसीदे सुनाते हैं क्योंकि कसीदा पढ़ना ही आले मोहम्मद का है। कसीदा किसी और का हो ही नहीं सकता, आले मोहम्मद के अलावा कसीदा किसी का है ही नहीं। एक सहाबी था, ईद का दिन था जनाब चंद लम्हे तमहीद के लिए, ईद का दिन था। एक सहाबी था, उसने देखा कि पुश्ते रसूल पे हुसैन सवार थे। तवज्जो बाबा जी, पुश्ते रसूल पे हुसैन सवार थे, जुल्फों में हाथ था, कभी इधर मोड़ते हैं कभी इधर मोड़ते हैं, रसूल जिधर मोड़ते हैं हुसैन उधर, जिधर हुसैन मोड़ते हैं रसूल उधर मोड़ते हैं। एक बंदे ने सवाल किया, देख के कहता, मुस्कुरा के कहता है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या नबी अल्लाह कितनी प्यारी सवारी है। ये तारीफ है बाबा, छोड़ना है।
مجھے مجمع اٹھانا آتا ہے، ابھی تھوڑی دیر بعد مجمع جاگے گا۔ کتنی پیاری سواری ہے، کتنی پیاری سواری ہے۔ رسول خدا نے مسکرا کے کہا، او بندے خدا حیا کر، سمجھ نہیں آتی سوار کتنا پیارا ہے، سوار کتنا پیارا ہے۔ بندے خدا پتہ کرو، نعت رسول خدا کی تعریف کو کہتے ہیں۔ بندے نے نعت رسول خدا کی تعریف کو کہتے ہیں جی، جس میں رسول خدا کی تعریف کی جائے اسے نعت کہتے ہیں۔ بندے نے تعریف کی ہے رسول خدا کی، بندے نے رسول خدا کی تعریف کی، ادھر رسول خدا نے کہا خبردار تجھے پتہ نہیں سوار کتنا عظیم ہے، سوار کتنا عظیم ہے، سوار کتنا پیارا ہے۔ رسول نے اپنے صحابہ میں کھڑے ہو کے یہ ثابت کیا کہ اگر کوئی بندہ میری نعت پڑھنا چاہے تو بے شک پڑھ سکتا ہے، لیکن میرے حسین کا قصیدہ چھوڑ کے میری نعت پڑھے۔ اسی طرح ہوگا قیامت کے دن تک جب سب کے سامنے دکھاوے کی نمازیں منہ پہ مار دی جائیں گی، اسی طرح تیری وہ بھی حسین کو چھوڑ کے تو نعتیں پڑھ۔ جی اب مجمع جاگے گا جی، جب تک علی دلوں میں سمایا نہ جائے گا، طلعت بھائی جب تک علی دلوں میں سمایا نہ جائے گا، خلد بری کی راہ کو پایا نہ جائے گا۔ توجہ آخری بندے تک جی، جب تک علی دلوں میں سمایا نہ جائے گا، خلد بری کی راہ کو پایا نہ جائے گا۔ پھر سنو، جب تک علی دلوں میں سمایا نہ جائے گا، خلد بری کی راہ کو پایا نہ جائے گا۔ نیزے پہ چڑھ کے یہ کہنے لگا مرتضیٰ کا لال، نیزے پہ چڑھ کے یہ کہنے لگا مرتضیٰ کا لال، یہ سر علی کا ہے، یہ سر علی کا ہے۔ نیزے پہ چڑھ کے کہنے لگا یہ مرتضیٰ کا لال، یہ سر علی کا ہے، یہ سر علی کا ہے، اسے جھکایا نہ جائے گا۔ یہ سر علی کا ہے، اسے جھکایا نہ جائے گا۔ ساؤنڈ سے کر لا بھائی، یہ سر علی کا ہے، اسے جھکایا نہ جائے گا۔ یہ سر علی کا ہے، اسے جھکایا نہ جائے گا۔ ملنگو موالیو سنو اگلا جملہ، جی یہ سر علی کا ہے، یہ جھکایا نہ جائے گا جب تک، طلعت بھائی جملہ بڑا ہے جی، جب تک ہمارے سروں پہ ہے عباس کا پرچم، جب تک ہمارے سر پہ ہے عباس کا پرچم، ہمیں یزیدیت سے ڈرایا نہ جائے گا۔ نعرہ حیدری۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم جی، اے میرے حبیب، اے میرے رسول، اے میرے پیارے، اے میرے نبی، اے میرے پیغمبر، اپنی ڈیوٹی شروع ہے جی۔ اے میرے محبوب، اے میرے حبیب، اے میرے رسول، اے میرے پیغمبر، اے میرے نبی، اللہ اپنے نبی کو ایک وقت یاد دلا رہا ہے جی، ایک وقت یاد دلا رہا ہے۔ وہ وقت کیا ہے؟ اللہ فرماتا ہے علم یدذکا یتیمن فآویٰ، میرے حبیب وہ وقت یاد کر، وہ وقت یاد کر جب ہم نے آپ کو یتیم پایا اور آپ کی پرورش کی۔ توجہ بابا جی، جب ہم نے آپ کو یتیم پایا، جب اللہ کہتا ہے جب ہم نے آپ کو یتیم پایا، میرے محبوب ہم نے آپ کو یتیم پایا اور آپ کی پرورش کی۔ پھر کیا کیا؟ ہم نے آپ کو آپ کے پاس مال و دولت نہیں تھا، میں تو یہ غریب نہیں کہہ سکتا، میں تو غریب نہیں کہہ سکتا، کائنات کا مولا سلطان الانبیاء، ہم نے آپ کے پاس دیکھا آپ کے پاس مال و زر نہیں ہے تو ہم نے آپ کو غنی کر دیا، ہم نے آپ کو غنی کر دیا۔ توجہ بابا جی، یتیم پایا، پرورش کی، اللہ کہتا ہے میں نے کی۔ اب پوری کائنات سے بڑا جملہ ہے، تاریخ گواہ ہے کہ کس نے پرورش کی۔ نہیں بابا جی سو گئے ہو، اللہ کے نبی کی پرورش کس نے کی؟ آپ سنتے ہی حلیمہ ہے، آپ بولیں گے کیسے؟ جب تک کیونکہ آپ کو سنائی حلیمہ گئی ہے، پرورش کس نے کی؟ میں بتاتا ہوں، جناب رسول خدا کی پرورش کرنے والی واحد ذات ہے، یا عبد المطلب ہے یا ابو طالب ہے، یا عبد المطلب ہے
یا ابو طالب ہے۔ عبد المطلب کے بعد جناب ابو طالب نے محمد مصطفیٰ کی اس طرح پرورش کی کہ جناب رسول خدا کو دیکھا کہ لوگ ابھی سے دشمن ہونا شروع ہو گئے۔ ابھی رسالت کا اعلان نہیں ہے، نبوت کا اعلان کوئی نہیں، ابھی سے دشمن۔ چہرے کی نورانیت، معجزات، درختوں کا جھکنا، بدلی کا سایہ، وجود کا سایہ نہ ہونا، یہ سب کچھ دیکھ کے لوگ دشمن ہونا شروع ہو گئے۔ اب جناب ابو طالب نے دیکھا کہ لوگ دل میں بغض رکھ رہے ہیں، دل میں دشمنیاں پال رہے ہیں، تو جناب ابو طالب نے کیا کیا کہ محمد مصطفیٰ کو آپ نے 4 بیٹوں کے ساتھ سلانا شروع کیا۔ رات کے وقت جب محمد مصطفیٰ کو سلاتے تو جس چرپائی پہ رسول خدا ہوتے اس جگہ کو رات کے وقت جب آدھی رات ہوتی تو رسول خدا کو اس جگہ سے اٹھاتے۔ نہیں، رسول خدا کی چرپائی اٹھائی، علی کی رکھ دی، علی کی اٹھائی، جعفر کی رکھ دی، عقیل کی رکھ دی۔ بابا ساری رات ابو طالب جاگ کے گزارتا تھا۔ لوگوں نے پوچھا یا ابو طالب، اے عمران، یہ آپ عمل کیوں کرتے ہیں؟ یہ ایسا آپ عمل کیوں کرتے ہیں؟ بابا جی تھوڑا پڑھنا ہے، یہ عمل آپ کیوں کرتے ہیں؟ جناب ابو طالب نے مسکرا کے کہا کہ مجھے پتا چلا ہے کہ محمد کے، مصطفیٰ کے، اللہ کے نبی کے، میرے اس بھتیجے کے بہت سارے دشمن بن گئے ہیں مکہ میں، بہت سارے دشمن بن رہے ہیں مکہ میں۔ میں یہ چاہتا ہوں، ابو طالب کہہ رہا ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ اگر کوئی دشمن میرے محمد پہ میری موجودگی میں رات کے وقت کوئی محمد پہ حملہ کرنا چاہے تو اس جگہ، جس جگہ محمد سویا ہوگا اسی جگہ دیکھے گا، اسی جگہ پہ حملہ کرے گا۔ میں ابو طالب رات کی آدھی رات کے وقت جناب محمد کو اٹھا کے دوسری جگہ کرتا ہوں، اس لیے کرتا ہوں کہ اگر کوئی حملہ کرے تو محمد بچ جائے، ابو طالب کا بیٹا ذبح ہو جائے۔ محمد بچ جائے، ابو طالب کا بیٹا ذبح ہو جائے۔ اب ابو طالب نے کی ہے پرورش۔ تو کہتا اس نے کلمہ نہیں پڑھا، ممبر کی قسم ہے کوئی بندہ مجھے، کوئی مورخ، کوئی محدث یہ ثابت کر دے کہ اللہ کسی کافر کے کام کو اپنا کر۔ بھئی تو تیرے نظریے میں ہے کہ ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا تھا۔ بھئی کلمہ نہیں پڑھا تھا، نہ صحیح، بھئی کلمہ نہیں پڑھا تھا۔ اب کلمہ لوگ پڑھتے ہیں، وہ کلمہ پڑھ کے کافر ہیں۔ نہیں بابا جی توجہ کرو، میں جا رہا ہوں، یہ علی مدد کہنے والا ہوں۔ کچھ لوگ کلمہ پڑھ کے کافر نہیں سمجھے یار، میرے ساتھ ملو جی۔ کچھ بندے کلمہ پڑھتے ہیں، پڑھتے بھی وہی ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے۔ اب پتا کرو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو قادیانی بھی پڑھتے ہیں، قادیانی بھی تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہیں، تو وہ کلمہ پڑھ کے کافر۔ ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا، کلمہ بچایا تو ہے نا۔ جاؤ قیامت تک مجھے کسی ایسے بندے کی ہسٹری سنا دو، یا ایسے بندے کا کچھ واضح واقعہ بتا دو کہ جس نے محمد مصطفیٰ سے اتنی وفا کی ہو، محمد مصطفیٰ سے اتنی وفا کی ہو کہ اپنے بیٹے ذبح کروانے تک چلا جائے۔ اسی لیے تو علامہ اقبال نے کہا تھا کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کہ لوح و قلم تیرے ہیں۔ محمد سے وفا کر، محمد سے وفا کر۔ اب جناب محمد مصطفیٰ کے اوپر وحی کا نزول ہوا۔ محمد مصطفیٰ کا نکاح کس نے پڑھا؟
ओ भाई बोलो तो सही, मोहम्मद मुस्तफा का निकाह किसने पढ़ा? जनाब अबू तालिब ने। जनाब अबू तालिब ने निकाह पढ़ा, जनाब अबू तालिब ने। निकाह के खुतबे के चांद जुमले सुनाने लगा हूँ। निकाह के पहले जनाब अबू तालिब ने जो पढ़ा ना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन पढ़ के पढ़ा। अल्लाह ने, इसको सही करो यार, अल्लाह ने कुरान पाक को नाज़िल किया। बच्चों बाबा जी आखिरी जुमले, अल्लाह ने कुरान पाक को नाज़िल किया है। कुरान पाक को सूरतों की शक्ल में नाज़िल किया है। सूरतों की शक्ल में 114 सूरतें हैं जी कुरान पाक की। कुरान पाक के पारे बनाए गए 30 पारे। कुरान पाक के 30 पारे हैं। 30 पारे हैं कुरान पाक के पूरी गारंटी के साथ। 30 सपारे हैं कुरान पाक के। जाओ चैलेंज से 30 सपारों की इब्तिदा से इंतहा तक बताओ पहला सपारा कहाँ से शुरू होता है? जी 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 बाबा जी मैं जा रहा हूँ जी। पहला सपारा कहाँ से शुरू होता है? अलिफ लाम मीम से। हजरत भाई मेरी तरफ पहला सपारा कहाँ से शुरू हुआ? अलिफ लाम मीम से। आखिर वन्नास तक खत्म हो गया कुरान। पहला सपारा, पहले सपारे से लेके आखिरी 30वें सपारे तक मुझे कोई ये बता दे कि सूरह अल हमद किस सपारे में है? सूरह अल हमद किस सपारे में है? किस सपारे में है? अब उलमा कहते हैं कि कुरान पाक पूरे 30 सपारे पढ़ दिए जाएं। कुरान पाक के पूरे 30 सपारे पढ़ दिए जाएं और एक तरफ सूरह अल हमद पढ़ दी जाए। तवज्जो बाबा जी, सारे सपारे 30 सपारे पढ़ दिए जाएं। पढ़ के किसी की रूह को बख्श दे। सारे 30 के 30 सपारे एक तरफ, सूरह अल हमद एक तरफ। 30 सपारे एक तरफ, सूरह अल हमद एक तरफ। अब पता चला कि जो अबू तालिब के कलमात हैं, अबू तालिब ने जो अपनी ज़बान से अदा किया था मोहम्मद के खुतबे पर, ये पूरे कुरान के वजन के बराबर है। ये पूरे कुरान के बराबर है। इज्जत भी बड़ी थी तो मुसीबत भी बड़ी थी। अब आज किस तरह से ये ज़हन फातिमी हुआ, न जाने किसकी लगी नजर के ये घर मातमी। छोड़ दिया मदीना हुसैन। हम मदीने से चल के मक्का में पहुंचे मेरे माँ। तेरे और मेरे इमाम मक्का में पहुंचे, एहराम खोले, हज को उम्रे में तब्दील किया। चला इमाम, मेरा इमाम अब एक टीले पे बैठ के, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक मंजिल पे टीले पे बैठ के रो रहे। सादात ने देखा, सहाब ने देखा, यारों ने साथ ने देखा, हुसैन खैमों में नहीं, अज़ादारों खैमों में हुसैन का नाम हलना। सब परेशान हो गए, मौला हुसैन किधर चले गए? सब परेशान है, मौला हुसैन किधर चले गए? मौला की तलाश शुरू हुई। जनाब गाजी अब्बास तलाश करते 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 उस टीले के करीब पहुंचे। अब जब टीले के करीब पहुंचे ना, तो देखा कि मौला हुसैन अलैहिस्सलाम दो जानू बैठे हुए हैं, और आवाज़ें बुलंद रो रहे हैं। मौला अब्बास दूर से देखते देखते चलते चलते करीब आए। मौला अब्बास भी जिंदा हो और मौला आप रो रहे हो। मौला अब्बास भी जिंदा हो और आपके आंसू, आपकी आंखों से आंसू। जनाब मौला हुसैन कहते हैं अब्बास सब्र कर, सब्र कर। मौला अब्बास कहते हैं मौला मैंने बहुत सब्र किया। सुगरा को मदीने में छोड़ा, मैंने सब्र किया। वलीद के दरबार से वापस आया, मैंने सब्र किया। खुले बंधे हुए एहराम खोले, मैंने सब्र किया। मौला और भी कितना सब्र करना है? मौला कहते सब्र कर, सब्र कर। मौला कहते अब रो क्यों रहे? जनाब अब्बास ने कहा मैं अब रो क्यों रहे? जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा अब्बास अगर तू देखे तो तू बर्दाश्त नहीं कर सके, अगर तू देखे तो तू बर्दाश्त नहीं कर सके। मौला कहते हैं, मौला अब्बास कहते हैं मौला मुझे दिखा दे। जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा अब्बास अगर बर्दाश्त कर सकता है तो देखेगा तो देख। मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने 2 उंगलियों का इशारा
छत है, बहुत बड़ी छत है, छत के ऊपर बहुत बड़ा दरवाजा है, दरवाजे के साथ एक कैदी है, हाथ से पुष्ट बंधे हुए हैं। मौला कहते देख, कहते पहचान, अब्बास इसे पहचान। मौला कहते मैं पहचान नहीं सका। मौला कहते मेरा अब्बास गौर से देख, गौर से देख। अब जब दूसरी मर्तबा मौला अब्बास ने देखा, मौला अब्बास ने देखा कि जुल्फों को रस्सी से बांधा हुआ था, हाथ पसे पुष्ट थे। मौला अब्बास ने गौर से देखा, देख के कहते मौला ये मुस्लिम है, ये रुकैया का वक्त है। मौला रोक के कहते ये रुकैया का वक्त है कि इतने में एक जालिम ने तलवार का वार किया, जनाबे मुस्लिम का सर दरवाजे पे और जनाबे मुस्लिम की लाश जमीन पर गिरी। जाजादारों, जनाबे मुस्लिम की लाश का जमीन पे आना था कि एक मखदूमा आई, झोली फैला के कहती हाँ मेरे लाल, हाँ मेरे लाल, तुझे जमीन पर गिरने से मैं बचाती हूँ। जनाबे मुस्लिम की लाश से आवाज आई, मखदूमा अब कौन है? जनाब की आवाज आई, मुस्लिम मैं बकिया छोड़ के सैयदा फातिमा आई हूँ।